शो आप पेश तो करने दे, आप अपनी बात करें। आप क्या कर रहे हैं? आप लोग रूल की वायलेशन कर रहे हैं। एक एक चीज एजेंडे में कमेटी की आई है, आप उस पर बात करें। चीखो, देखिए चीखो से कुछ नहीं होगा। आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू लाए प्लीज। आप लोग एक मेंबर असेंबली की तरह अपना पॉइंट ऑफ व्यू लाए। एक कमेटी की रिपोर्ट आ चुकी है। अगर आपको, मैं कोई एंडोर्स नहीं कर रही हूँ, आप प्लीज आप खामोश बैठ जाए। आप अपने अल्फाज पे कंट्रोल करें। बाबत, मिस्टर बाबत, आप हद को क्रॉस मत करें प्लीज। मेरा काम है यहाँ पर एजेंडे को, पर्सनल कमेंट्स मत करें। आप एक हद होती है, आप बहुत क्रॉस करें आप लिमिट को। मिस्टर बाबत, आप अपने हद में रहें। एक एक मैटर कानून के मुताबिक इस वक्त असेंबली में आया है सर। हमें भी फखर है, सबको फखर है। ये नाम कोई नहीं, ये गवर्नमेंट का एजेंडा है और गवर्नमेंट का एजेंडा आएगा। आप किसी की जात को और चेयर को इस तरह मुखातिब नहीं कर सकते हैं। मैं आपके खिलाफ बहुत सख्त इकदाम करूंगी। हस को गलत है, बाबा साहब को बाहर निकाल देंगे असेंबली से, बाहर निकालें। अब लिमिट क्रॉस कर चुके हैं आप, एक चेयर को ऐसा जातियात कर रहे हैं। निकाल दें इनको बाहर, निकालें से। नहीं, वो उन्होंने बहुत जाती कमेंट्स दिए हैं और आई विल नेवर फॉरगिव यू फॉर दिस। हद होती है हर बात की। एक एजेंडा बकायदा रूल के मुताबिक इधर आया है और आप पर्सनल कमेंट्स कर रहे हैं मुझ पे। मैं क्या चीजों पे आऊं? ये रिपोर्ट आई है एजेंडे पे, आप इस पे बात करें। आप, आई एम द कस्टोडियन ऑफ द हाउस बट यू आर नॉट। चीखने से आप अपनी बारी पे बात करें जारतवाल साहब। इस तरह नहीं, क्या नहीं हुआ है? ये कमेटी की रिपोर्ट आई है, इस तरह का रवैया नहीं होता है। आप प्लीज पर्सनल कमेंट्स ना करें। तो मैं क्या कर रही हूँ? आप मीर जाकिर खान यूनिवर्सिटी का कमेटी की रिपोर्ट आई है, क्या हम पेश ना करें? हम क्या पेश ना करें? ये रिपोर्ट आई है, हम पेश ना करें? आप रूल के मुताबिक बताएं। आप बताएं, जब आप इधर वजीर थे तो किसने कहा है? नहीं है, मैंने कहा है, ये मेरा है, ये मैंने कहा है। इनके अल्फाज आज किए जाए। वंडरफुल जॉब, आप कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, आप पश्तून हैं, आप पश्तून के रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमें आप पर फखर है आपके कंडक्ट पे। आप प्लीज इसको चलाएं। आप एक खातून हैं हमारे माशरे में। उनको एहतराम दिया जाता है। आप चीखे मार रहे हैं। आप, दिस इज वेरी रॉन्ग। नहीं, आप क्या बात कर रहे हैं? आप क्या कह रहे हैं? नहीं, आप भी सुन लें। आप पहले मेरी बात सुने। आप मुझे बताएं कि ये क्या मैंने लाया है एजेंडा? आप ये एजेंडा मैं लाई हूँ? आप मुझे इसका जवाब दें। आप मुझे बताएं, क्या ये एजेंडा मैं लाई हूँ? आप बताएं। ज़ारतवाल साहब, इस तरह बात नहीं होती। आप सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, यू आर डूइंग वेरी रॉन्ग।
मेरा काम ऐवान को चलाना और यहाँ पर रखना है और वोटिंग के साथ आपका काम है। मेरी जाति राय इसमें शामिल नहीं है, मेरी जाति राय इसमें शामिल नहीं है, मेरी जाति राय इसमें शामिल है। मीर जाकिर खान रीन यूनिवर्सिटी सिबी का मुसवदा कानून मुसदरा 2018 मुसवदा कानून नंबर 16 मुसदरा 2018 की बाबत कमेटी की रिपोर्ट का पेश किया जाना। चेयरपर्सन मजलिस कायमा बराए तालीम खानदगी और गैर रस्मी तालीम आला क्वालिटी एजुकेशन सदारती प्रोग्राम CDWA साइंस टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मीर जाकिर खान रिंज यूनिवर्सिटी सिबी का मुसवदा कानून मुसदरा 2018 मुसवदा कानून नंबर 16 मुसदरा 2018 की बाबत तहरीर पेश करें। आप प्लीज इसमें सीएम साहब आप इनके साथ बात कर लें। बुक्टी साहब आप इनके साथ बात कर लें, वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं। देखें मेरा प्लीज आप खामोश हो जाएं। नसरुल्लाह ज़हरा साहब ये कोई जलसा नहीं हो रहा है, प्लीज। बुक्टी साहब मैं आपसे ये कहती हूँ, देखें आप प्लीज बात करने दें मुझे बुक्टी साहब से। बुक्टी साहब सीएम साहब मुफ्ती साहब मैं आपसे ये कह रही हूँ, उन्होंने ज़ियारतवाल साहब ने आपसे रिक्वेस्ट की है, गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की है। देखें ये एजेंडे पे आ गया है, अगर वो समझते हैं बच्चा रो रहा है, बदबख्त मर जाएगा उसकी बात सुने रो रहा है। सेक्टी साहब आपसे वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप क्या इस पे एक दूसरी राय ले सकते हैं। सज्जनवाल साहब आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आप इसे चलाना चाहते हैं। चेयरपर्सन मजलिस कायमा बराए जी आप तो पेश कर दी तहरीक तालीम खानदगी और गैर रस्मी तालीम आला क्वालिटी एजुकेशन सदारती प्रोग्राम CDWA साइंस टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मीर जाकिर खान रिंज यूनिवर्सिटी सिबी का मुसवदा मुसदरा 2018 मुसवदा कानून नंबर 16 मुसदरा 2018 की बाबत तहरीक पेश करें। मैंने आपको कहा है आपकी गवर्नमेंट नहीं मान रही है। तहरीर पेश हुई मीर जाकिर खान यूनिवर्सिटी का सिबी का मुसवदा कानून 2018 मुसवदा कानून नंबर 18 मुसदरा 2018 की बाबत कमेटी की रिपोर्ट पेश करने की मुद्दत में आज मौरखा 30 मई 2018 तक तोसी की मंजूरी दी जाए। तहरीक मंजूर हुई। मीर जाकिर खान रिंज यूनिवर्सिटी सिबी का मुसवदा कानून मुदस्सर 2018 मुसवदा कानून नंबर 16 मुसदरा 2018 की बाबत कमेटी की रिपोर्ट पेश करने की मुद्दत में आज मौका 30 मई 2018 तक तौसी की मंजूरी दी जाती है। चेयरपर्सन मजलिस कायमा बराए तालीम खानदगी और गैर रस्मी तालीम आला क्वालिटी एजुकेशन सदारती प्रोग्राम CDWA साइंस टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मीर जाकिर खान रिंज यूनिवर्सिटी सिबी का मुसवदा कानून मुसदरा 2018 मुसवदा कानून नंबर 16 मुसदरा 2018 की बाबत कमेटी की रिपोर्ट पेश करें।
जो ज्यादा शोर करे आप इनको बाहर निकाल दें। स्पीकर साहब काइंडली आप इनको बाहर निकाल दें। رپورٹ پیش ہوئی، وزیر تعلیم میر چاکر خان یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کی بابت تحریک پیش کریں۔ جی وزیر تعلیم، تحریک پیش ہوئی، آیا میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی نے سفارشات کی بالموجب فی الفور زیر غور لایا جائے؟ تحریک منظور ہوئی، میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی سفارشات کے بے موجب فی الفور زیر غور لایا جاتا ہے۔ وزیر تعلیم میر چاکر خان یونین یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کی بابت اگلی تحریک پیش کریں۔ خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی سفارشات کی بموجب منظور کیا جائے۔ آپ کو میں یہی تو کہہ رہی تھی کہ آپ بات تو کریں، آپ بات کرنے کو تیار نہیں، آپ نعرے لگا رہے ہیں، گورنمنٹ سے آپ بات کرتے۔ تحریک پیش ہوئی، آیا تحریک پیش ہوئی، آیا میر چاکر خان یونیورسٹی سے میں آپ سے کہہ رہی ہوں، آپ اس پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں، پبلک سروس کمیشن پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس وقت یہ سوال آپ کے سامنے ہے کہ آپ پبلک سروس کمیشن پہ اپنی کوئی رائے دینا چاہتے ہیں؟ دینا چاہتے ہیں؟ میں نے آپ نے بہت بولا، اتنا بولا کہ ہم سب خاموش ہو گئے۔ آپ نے بہت بولا اور آپ نے بہت ناجائز بولا آپ لوگوں نے، اور اس کی بات ہم باہر کریں گے۔ ابھی اس وقت اسمبلی میں کہہ رہی ہوں پبلک سروس کمیشن پہ آپ بات کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ آپ نے کہا ہی نہیں، آپ اپنے نعرے لگا رہے تھے اور آپ تقریر کر رہے تھے لیکن آپ نہیں کہہ رہے تھے۔ آپ اس پہ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں؟ ابھی بھی میں موقع دے رہی ہوں تاکہ آپ اپنی بات کریں اس پہ۔ بالکل آپ بات نہیں کر رہے، آپ لوگوں کو گالیاں دے رہے ہیں، آپ چیئر کو ابیوزیو لینگویج استعمال کر رہے ہیں، یہ بہت، اور میں اس کے پر ہم بعد میں بات کریں گے، اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے، لیکن یہ اس طرح نہیں ہوتا ہے انشاءاللہ۔ اس پہ ہم دیکھ لیں گے اس طرح کا طریقہ کار، جس قسم کے آپ کے کچھ ممبرز نے کمنٹس دیے ہیں وہ بھی تاریخ میں لکھے جائیں گے کہ آپ لوگ خواتین کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں آپ لوگ۔ تحریک پیش ہوئی، آیا بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا وزیر ملازمت ہائے عمومی نظم و نظم بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا ترمیمی مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 22 مسودہ 2018 کی بابت اگلی تحریک پیش کریں۔ میں نے آپ کو دیا تھا لیکن آپ بات کر رہے تھے۔
تحریک پیش کرتا ہوں کہ بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا ترمیمی مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 22 مسودہ 2018 کو دوبارہ اصل حالت میں منظور کیا جائے۔ تحریک پیش ہوئی، آیا بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا ترمیمی مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 22 مسودہ 2018 کو دوبارہ اصل حالت میں منظور کیا جائے؟ تحریک منظور ہوئی، بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا ترمیمی مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 22 مسودہ 2018 کو دوبارہ اصل حالت میں منظور کیا جاتا ہے۔ مجلس بر محکمہ ملازمات ہائے اور عمومی نظم و نسق بین الصوبائی رابطہ قانون اور پارلیمانی امور پروسیکیوشن اور انسانی حقوق بابت مشترکہ قرارداد نمبر 165 بسلسلہ صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق رپورٹ کا ایوان میں پیش کیا جانا۔ چیئرمین مجلس قائمہ بر محکمہ ملازمات ہائے اور عمومی نظم و نسق بین الصوبائی رابطہ قانون اور پارلیمانی امور پروسیکیوشن اور انسانی حقوق بابت مشترکہ قرارداد نمبر 165 بسلسلہ صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ پیش کریں۔ جی چیئرمین بکٹی صاحب، آپ ان کے بکٹی صاحب آپ پیش کریں، کشور جتک صاحبہ آپ پلیز پیش کریں۔ جی کشور جتک صاحبہ آپ پیش کریں۔ میں چیئرمین کی جانب سے مجلس قائمہ برملہ ملازمات ہائے عمومی نظم و ضبط بین الصوابی رابطہ قانون پارلیمانی امور پروسیکیوشن انسانی حقوق بابت مشترکہ قرارداد نمبر 165 بسلسلہ صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ پیش کرتی ہوں۔ چیئرمین مجلس قائمہ بر محکمہ ملازمات ہائے اور عمومی نظم و نسق بین الصوبائی رابطہ قانون اور پارلیمانی امور پروسیکیوشن اور انسانی حقوق صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق تحریک پیش کریں۔ جی کشور جتک صاحبہ۔ میں چیئرمین کی جانب سے قائمہ بر محکمہ ملازمات ہائے عمومی نظم و نسق بین الصوبائی رابطہ قانون و پارلیمانی امور پروسیکیوشن انسانی حقوق کے تحریک پیش کرتی ہوں کہ صوبہ بلوچستان میں انجینئرز سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ کو فی الفور زیر غور لائے۔ تحریک پیش ہوئی، آیا صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ کو فی الفور زیر غور لایا جائے؟ میں ایوان سے پوچھ رہی ہوں، تحریک پیش ہوئی، کیا آیا فی الفور زیر غور لایا جائے؟ آپ تمام ممبر سے ایوان سے پوچھ رہی ہوں، کیا اس عیسے کو فی الفور زیر غور لایا جائے؟ تحریک منظور ہوئی، صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ کو فی الفور زیر غور لایا جاتا ہے۔ چیئرمین مجلس قائمہ چیئرمین کی جانب سے قائمہ پر محلہ ملازمات ہائے عمومی نظم و نسق بین الصوبائی رابطہ ظرف صاحب وہ بول رہے ہیں، یہ پیش ہو جائے پھر آپ کو موقع دیتی ہوں۔ اور انسانی حقوق کے تحریک پیش کرتی ہوں کہ صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ کو منظور کیا جائے۔ تحریک پیش ہوئی، آیا صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ کو منظور کیا جائے؟ تحریک کیا آیا منظور کیا جائے؟ آپ پلیز جو لوگ اس کے حق میں ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں۔ تحریک منظور ہوئی، صوبہ بلوچستان میں انجینئرز کا سروس سٹرکچر وضع کرنے سے متعلق، یہ آپ ہی کمیٹی ہے اور آپ کر لیں، اور میں نے آپ کو اجازت نہیں دیا ہے، میں نے آپ کو اجازت نہیں دیا ہے، اس وقت یہ پروسیجر ہو رہا ہے، وضع کرنے سے متعلق کمیٹی کی رپورٹ کو منظور کیا جاتا ہے۔ ابھی اس وقت 7 بج رہے ہیں اور آپ کا ایجنڈا رہتا ہے، اور ہم نے آپ نے سی ایم صاحب آپ نے گورنر صاحب کو جو کل کے لیے وہ کیا ہے، کل کے لیے جو اجلاس کے لیے کیا اس کا کیا کریں گے؟
नहीं गवर्नर साहब की तरफ से अभी तक वो प्रोरोग के उसका अभी तक आपने जो नेक्स्ट कल के लेकर आया उसने कोई जवाब नहीं दिया है। आप अफतारी का वो करें वक्फा करके अफतारी के बाद शुरू करें, बाद में फिर हम वो करें। आपके अपोजिशन को भी साथ लेके चले वरना कल आपको नया इजलास बुलाना पड़ेगा, कल के लिए नया इजलास बुलाना पड़ेगा जी। नहीं जो एजेंडा आप लोगों ने जो हमें भेजा है चूंकि वो अभी पूरा नहीं हो सकता है क्योंकि इसमें आपके जो कल की कैबिनेट में भी हुआ है वो आया है, तो आपको गवर्नर साहब से दोबारा इजलास बुलाने की दरख्वास्त करनी पड़ेगी कल के लिए। हमने तो दरख्वास्त किया था गवर्नर साहब को, नहीं वो प्रोरोग को खत्म करने के लिए दरख्वास्त थी, नया इजलास बुलाने के लिए नहीं। उन्होंने अभी तक जवाब नहीं दिया है, उन्होंने कहा मैं अभी नहीं कर सकता, वो पीएम साहब के साथ मसरूफ है मेरे ख्याल में। अभी गवर्नर साहब से बात करना है किस जी, क्योंकि मुझे अभी ये ऐलान करना है कि कल इजलास होगा या प्रोरोग है, तो वो आप गवर्नर साहब से क्योंकि आपकी एडवाइस पे गया हुआ है उनके पास। मैं अभी बात करूं जी, आप कर लें प्लीज। गवर्नर साहब, डॉक्टर साहब, गवर्नर साहब ने अभी तक हमें जवाब नहीं भेजा, उनके पास गया हुआ है। मीर सरफराज अहमद बुकटी सूबाई वजीर दाखला और कबायली अमूर, आप अपनी करारदाद नंबर 120 पेश करें जी। नहीं इसमें तो अभी तक मेरे पास तो मेरे ख्याल में ज़ियारतवाल साहब इस वक्त कार्रवाई हो रही है और आप बार बार एक ही बात दोहराते जा रहे हैं, उसका मैं उसके लिए आपको इजाजत नहीं दूंगी जी। ज़ियारतवाल साहब आप इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल ना करें, आप इनके गैर पार्लिमानी अल्फाज हस कर दें। सौदा किसने किया वो वक्त बताएगा आपको, समाचार नहीं हो सकता तो फिर क्या करें आपका। मैं कहां से बिल्डोज कर रही हूं मैडम, आप एक कानूनदान हो के ये बात कर रहे हैं। गवर्नमेंट एक एजेंडा लाई है, आई हैव टू रन इट। आपको मुझे आपसे ज्यादा अफसोस है जो आप कर रहे हैं, जो आप अभी कर रहे हैं मुझे उससे ज्यादा अफसोस है। आप बहुत कुछ कर चुके हैं और आप लोगों की जमात बहुत कुछ कर चुकी है। स्पीकर साहिबा आपसे रिक्वेस्ट है अगर करारदाद पे जाने से पहले आईनी करारदाद नंबर 123 जेर आर्टिकल 144 मीर सरफराज अहमद बुकटी साहब सूबाई वजीर दाखला और कबायली अमूर, आप अपनी आईनी करारदाद नंबर 123 पेश करें और आप इसके आईनी करारदाद मैडम, ये ऐवान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आईन मुजरिया 1973 का आर्टिकल 144 के तहत पार्लियामेंट मजलिस शुरिया को अख्तियार देता है कि धमाका खेज मवाद से मुतालिक कानून साजी करे जो सूबह बलूचिस्तान में नाफिज हो और इस बाबत कौमी हुकूमत कौमी हिकमत अमली भी वजह करे। आईनी करारदाद नंबर 123 पेश हुई, क्या मुहर्रिक अपनी ज़ियारतवाल साहब अगर आपने अब्यूजिव लैंग्वेज और इल्जाम लगाने हैं तो आप है। जी जी तो मुझे इस पर नहीं सुनेंगे, पहले वो बोल तो ले आपको क्या हो गया है।